अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर वाफियत से होंगे। सबसे पहले तो दिल की गहराइयों से अल्लाह ताला का शुक्र इस बात पर कि अल्लाह ताला ने हमें ईद उल अज़हा जैसा मौका एक बार फिर से अता किया। और मेरी तरफ से आप सबको बड़ी ईद की खुशियां मुबारक हों। तो आइए सुनते हैं ईद उल अज़हा के बारे में कुछ ज़रूरी हिदायत डॉक्टर सुलेमान इस्माइल साहब की जुबान से। बाज़ दफ़ा कुछ चीज़ें शुक्रिए में करनी पड़ती हैं, फ़र्ज़ नहीं होती, वाजिब नहीं होती। एक अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम कहीं गुजर रहे थे तो एक पत्थर छोटा था लेकिन उसमें से पानी बड़ा ज़्यादा आ रहा था। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कहा पत्थर छोटा है, पानी बड़ा ज़्यादा निकल रहा है। आपने अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की, रब्बे करीम ये क्या है, पत्थर छोटा है, पानी इतना ज़्यादा। अल्लाह ने फरमाया मेरे नबी पत्थर से ही पूछें, वो आपको जवाब देगा। आपने पत्थर से पूछा, वो है छोटा है, पानी इतना ज़्यादा। वो कहता है जी जब से मैंने ये सुना है ना कि जो जहन्नम की आग है उस आग को इंसानों और पत्थरों के ज़रिए भड़काया जाएगा। जब उस आग को अल्लाह तेज़ करने का इरादा फरमाएंगे तो बतौरे बालन, बतौरे पेट्रोल, बतौरे डीजल उसमें इंसान और पत्थर डाले जाएंगे। मैं इस खौफ से रो रहा हूं कि कहीं उन पत्थरों में जिनको जहन्नम की आग को भड़काने के लिए यूज किया जाएगा, कहीं उन पत्थरों में मुझे भी न शामिल कर दिया जाए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उसके लिए दुआ फरमाई है, अल्लाह इसको उन पत्थरों में से निकाल दे, उसको लिस्ट में से, उस फहरिस्त में से जिनके जरिए जहन्नम की आग को भड़काया जाएगा। अल्लाह के नबी थे जी, नबी की दुआ मकबूल होती है, दुआ कबूल हो गई। उस पत्थर को ये खुशखबरी सुना दी गई, तुझे जहन्नम में नहीं फेंका जाएगा। अल्लाह के नबी तशरीफ ले गए। जब आप वापस तशरीफ लाए तो उसी तरह पानी निकल रहा था। वो पानी नहीं थे, वो पत्थर के आंसू थे। आपने फरमाया, पहले इसको पूछा था, कहता ये खौफ रुला रहा है कि वो पत्थर जिनको जहन्नम की आग को भड़काने के लिए यूज किया जाएगा, मुझे डर है उन पत्थरों में मैं ना डाला जाऊं। मैंने अल्लाह के हुजूर इसके लिए दुआ की, अल्लाह ने इसको खुशखबरी भी सुना दी, तुझे नहीं जहन्नम में डाला जाएगा। अब क्यों रो रहा है ये? आपने पूछा पत्थरा अब क्यों रोता है? वो अर्ज कर रहा है, हजरत पहले खौफ से रो रहा था, अब शुक्रिया में रो रहा हूं। पहले खौफ में रो रहा था, अब शुक्रिया में रो रहा हूं। वाह मालिक, इतना करम, मुझे जहन्नम से आजादी का परवाना दे दिया, मैं अब नहीं जहन्नम में डाला जाऊं। पहले खौफ से रो रहा था, अब मैं शुक्रिया में रो रहा हूं। शुक्रिया में कुर्बानी कर, नहीं भी तुझ पे वाजिब। मैं हजरत माड़ियां दी गल नहीं करता पिया, मैं एप्पल वालियां दी गल करने आ। मैं सैमसंग वालियां दी जिन्हां दे थले 2.5 3 लाख के मोबाइल ने, जिनके नीचे 60 70 लाख की गाड़ियां हैं। क्या हो गया तुझे ओए? अगर तू कहता भी है नहीं कारोबारी हालात ठीक है, बल तो हो नहीं सकता। किसी मुफ्ती के पास बैठ के जरा छेड़ना अपने सारे मामले, वो तुझे बताए तेरे हालात ठीक नहीं है कि नहीं। लेकिन भाई शुक्रिया कर, शुक्र कर मियाँ किते बा टमाटर की रेड़ी नहीं सुलवाई। शुक्र कर मियाँ किते राती लाई वज तेरे को फल नहीं वकवान डिया दा। शुक्र कर तू फैक्ट्री का मालिक है, किसी कहीं उसी फैक्ट्री में तू खड़ा साहब के लिए दरवाजा नहीं खोल रहा, खुलवा सकता ही वो खुलवा सकता ही। इसलिए पुत्र नबी अलैहिस्सलाम ने पहले फरमाया वक्त आएगा 5 चीज़ों से मोहब्बत करेंगे, 5 को भूल जाएंगे। युहिब्बून दुनिया व यंसौन आखिरत, दुनिया से मोहब्बत करेंगे, आखिरत को भूलेंगे। इनके पास अपने वॉशरूम में टैले लगाने के तो पैसे होंगे, नहीं पैसे होंगे तो इनके पास मेरे और मेरे महबूब के दीन के लिए पैसे नहीं होंगे। बाथरूम में टब लगवाने के पैसे हैं, बाथरूम में महंगा सेट लगवाने के पैसे हैं, ड्राइंग रूम में शो पीस रखने के पैसे हैं, ड्राइंग रूम में नीचे महंगा कलीन बिछा के दिखलावा करने के लिए पैसे हैं। लेकिन जब बारी आए कुर्बानी की, जब बारी आए ज़ुकात की, जब बारी आए सदके की, जब बारी आए खैरात की, हजरत हालात नहीं ठीक, हजरत हालात नहीं ठीक। ये अभी जो ये रोला डाल रहे हैं ना मसाइल पूछ, हजरत हालात नहीं ठीक। अभी हजरत जी ठीक ईद के बाद अपने बच्चों को नारान और कागान लेके जाने के लिए इनके पास पैसे निकल आएंगे। जो नारान कागान नहीं ना जा सकेगा जी, हालात नहीं ठीक, मरी तो वो भी जाएगा, ना जाए मैं मिंबर शरीफ पे बैठा हूं।
لیکن پہلے بتایا دنیا سے محبت کریں گے، کیا کریں گے؟ آخرت کو بھلا دیں گے۔ دوسری بات پھر ارشاد فرمائی وَيُحِبُّونَ الْمَالَ وَيَنْسَوْنَ الْحِسَابَ، پیسے نہ بڑا پیار کرن گے حساب دین نو۔ سانو حساب یاد ہوئی، اسی کدی ڈنڈیاں نہ ماری ہیں، ساری ڈنڈیاں ہم اس لیے مار رہے ہیں کیونکہ ہمیں حساب اور جواب بھول گئے۔ اور حضرت جی سب سے زیادہ جو جان لیتی ہے نا میری، اگلے جمعے تک زندگی رہی تو کلام کریں گے اس پہ، میری سب تو بہتی جان تیسری گل جڑی فرمائی وہ کیا فرمایا وَيُحِبُّونَ الْخَلْقَ وَيَنْسَوْنَ الْخَالِقَ، مخلوق سے محبت کریں گے لیکن مخلوق کو پیدا کرنے والے کو۔ حضرت جی ماں مر جائے نا، ماں مر جائے نا، وہ ہمارے نات خاں پھر کلام بھی بڑا پڑھتے ہیں، وہ ایموشنل کرنے والا۔ ماں مر جائے تو میں روندیاں ویکھیا اکھاں ہی ترس گئیاں نے، کدی وہ بھی اکھیاں دسن جڑیاں وہ دی یاد وچ رون۔ اللہ میں کہتا ہوں تجھے ماں یاد ہے، لیکن تجھے یہ کیوں بھول گیا کہ بھائی تیری ماں کا دل تیرے لیے نرم کس نے کیا؟ خدا کی قسم ہے اگر وہ ماں کا دل نہ نرم کرے کبھی ماں اتنی نرم نہ ہو۔ باپ کے دل کا خالق بھی وہ ہے، ماں کے دل کا خالق بھی وہ ہے۔ تجھے ماں یاد ہے، تجھے وہ کیوں نہیں یاد؟ تجھے اس کے لاڈ کیوں نہیں یاد؟ تجھے اس کی کرم نوازیاں کیوں نہیں؟ اللہ حضرت میں نے دیکھا ہے بڑی ماما کرتے ہو سارے، میں نے دیکھا ہے کہ وقت آتا ہے ماں بھی کہندی چوکٹ تو دباؤ۔ اماں یاد ہے آپ سب کو جی، میری اماں کھلایا کرتی تھی، میری اماں پلایا کرتی تھی، میری اماں یہ لاڈ اٹھاتی تھی۔ اور بھائی اگر اس ذات نے تیری ماں کے دل میں تیرا اتنا پیار نہ ڈالا ہوتا تیری ماں کچھ نہ کرتی۔ اس کو یاد کر، میں نہیں کہہ رہا کہ ماں کی ناشکری کر، لیکن ماں کو دیکھ دیکھ کے اسے یاد کر۔ وہ ہے جس نے ماں کا دل میرے لیے اتنا نرم کر۔ لیکن محبوب پہلے فرما رہے ہیں وقت آئے گا لوگ اسے بھول جائیں گے، وہ لوگوں کی ضرورت رہ جائے گا، جس دن اس کی ضرورت پڑے گی اس کو یاد کر لیں گے، باقی پھر اس کو بھول جائیں گے۔ اللہ وہ ایسی ذات ہی نہیں کہ اس کو صرف ضرورت کے وقت یاد کیا جائے۔ صحیح بتاؤ ہماری ضرورت نہیں جی رہ گیا؟ کاروبار ٹھیک چلتا ہے تو کہڑا یاد کرتا جی انہوں نے ادو یاد کرنا جدو پھسکا پینا کوئی۔ اگر کوئی بیمار نہ ہو، ہم نے کبھی تندرستی میں یاد کیا اس کو؟ ہم نے کبھی خوشحالی کے دن میں اس کو، ہمیں تو وہ یاد آتا ہے حضرت جب پھسکا پڑ جائے، جب کوئی مصیبت آ جائے، کاروبار ڈگمگا جائے، کام ٹھیک نہ ہوگا، ٹھیک نہ آ رہے ہیں، جیسے حضرت جی کام ٹھیک ہوگا تو کون میں کون۔ چوتھی چیز ارشاد فرمائی وَيُحِبُّونَ الذُّنُوبَ وَيَنْسَوْنَ التَّوْبَةَ، گناہوں سے تو محبت کریں گے لیکن معافی مانگنا بھول جائیں گے، معافی نہیں مانگیں گے اس سے۔ اور آخری بات وَيُحِبُّونَ الْقُصُورَ وَيَنْسَوْنَ الْمَقْبَرَةَ، مکانوں سے، کوٹھیوں سے، محلات سے تو بڑا پیار کریں گے لیکن قبر کو بھول جائیں گے۔ کوٹھیاں جب ایسی لوان گے، گرمی بڑی ہے، لیکن قبر اور حشر کی گرمی کو بھول جائیں گے۔ چھوڑ کے تیرا دامن رحمت آقا ہم سے بھول، وما علینا الا البلاغ المبین۔ ناظرین یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی ہے کمنٹس میں بتائیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔